तमाम देखती आंखों और सुनते कानों को खुरम बटी का सलाम। नाज़रीन, जैसा कि आज मई का जो सेकंड संडे है, सेकंड वीक है, इसे मदर्स डे से मंसूब किया जाता है, तो मेरी तरफ से मेरी माँ समेत तमाम माँओं को मदर्स डे मुबारक हो। जैसा कि आज माँओं का दिन है, आज के दिन को मदर्स डे से मंसूब किया गया है, तो इस हवाले से कुछ शायरी के ज़रिए, पोइट्री के ज़रिए भी हम इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं। तो जो शेर है माँओं के बारे में, तुमको याद कर लूँ तो मिल जाता है सुकून दिल को, तुमको याद कर लूँ तो मिल जाता है सुकून दिल को, माँ मेरी तन्हाई का सस्ता सा इलाज हो तुम। तो कभी भी आप परेशान हों या किसी मुसीबत में हों, तो सबसे पहले जो लफ्ज़ ज़ुबान पे आता है वो लफ्ज़ कौन सा होता है? वो होता है माँ। तो अगर हम किसी भी मुसीबत में मुब्तला हों, तो सबसे पहले जो मुंह से या ज़ुबान से अल्फाज अदा किए जाते हैं वो लफ्ज़ होता है माँ। अगर आप बचपन में जब सबसे पहला लफ्ज़ भी बोलते हैं तो अक्सर बच्चे माँ का नाम ही लेते हैं। तो माँ जैसी हस्ती दुनिया में और कोई नहीं है। कहते चलती फिरती हुई आंखों से अज़ा देखी है, चलती फिरती हुई आंखों से अज़ा देखी है, मैंने जन्नत तो नहीं देखी माँ देखी है। माँ का रुतबा किस से मंसूब कर दिया गया है? जन्नत से। अक्सर ये जुमला भी इस्तेमाल किया जाता है कि माँ के कदमों में जन्नत है। तो ये बहुत बड़ी माँ का जो रुतबा है ये बहुत बड़ा है, ये बहुत बड़ी बातें हैं जो माँ के मतलब हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं या शायर हैं जो बयान करके गए हैं। तो जन्नत तो आप तब देखेंगे जब जन्नत में जाएंगे। तो पता नहीं, ये खुदा जानता है किसने जन्नत में जाना है, किसने जन्नत में नहीं जाना। तो जन्नत तो जब आप देखेंगे तब की बात है। लेकिन अगर आप इस दुनिया में जन्नत देखना चाहते हैं तो अपनी माँ को देखें, अपनी माँ से मोहब्बत करें, प्यार करें, एहतराम करें। जितना आप माँ के करीब होंगे आपको जन्नत का सुकून मिलेगा। फिर कहता है अभी ज़िंदा है माँ मेरी, मुझे कुछ भी नहीं होगा। अभी ज़िंदा है माँ मेरी, मुझे कुछ भी नहीं होगा। मैं घर से जब निकलता हूँ दुआ भी साथ चलती है। तो वाहिद इस दुनिया में एक शख्सियत है, आप किसी भी काम के लिए निकलते हैं या आम रूटीन में भी घर से निकलते हैं तो वो आपकी माँ है जिसकी दुआएं आपके साथ होती हैं हर वक्त। आप अपने टाइम से अगर घर आने में लेट हो जाएं या अपनी जॉब पे जाने में लेट हो जाएं तो वाहिद माँ ऐसी हस्ती है जो आपको बार बार टाइम बताएगी कि इतना टाइम हो गया है, इतना टाइम रह गया है, आपके जाने का टाइम हो गया है। आने के टाइम में लेट हो जाएं आपको फ़ोन जाएगा, माँ फ़िक्रमंद होगी आपके बारे में कि टाइम हो चुका, अभी तक वो घर क्यों नहीं आया या आई। तो जब भी आप घर से निकलते हैं तो आपके जो मुश्किल काम हैं वो भी आसानी से हो जाते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है आपकी माँ और माँ की दी हुई दुआएं। तो हमेशा अपनी माँ की दुआएं लेने के लिए उनसे मोहब्बत करें, उनसे मोहब्बत से पेश आएँ, जो आपके फ़र्ज़ बनते हैं उनको अदा करें। सख्त रातों में भी आसान सफ़र लगता है, सख्त रातों में भी आसान सफ़र लगता है, ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। आप ज़िंदगी में बड़े बड़े मुश्किल काम आपने किए होंगे तो आप अक्सर समझते हैं, मैं भी उनमें शामिल हूँ, हम अक्सर समझते हैं कि ये मेरा क्रेडिट है, ये काम मैंने किया है, मेरी वजह से हुआ है और ये आसानी से हुआ है। लेकिन आपने वो मुहावरा भी सुना होगा कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है और औरत वो कोई और नहीं है, आपकी
ماں ہے۔ آپ کی کامیابی کے پیچھے آپ کی ہمیشہ ماں کا ہاتھ ہوتا ہے، اور وہ کیسے ہوتا ہے؟ دعاؤں کی صورت میں۔ واحد دنیا میں دو شخصیات ہیں جو آپ کی کامیابی کو دیکھ کر جن کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، آپ کی ماں اور آپ کا باپ۔ بھائی بہنیں بھی ہیں اس میں شامل، لیکن جو خوشی آپ کی ماں کو یا آپ کے باپ کو آپ کی کامیابی سے ملتی ہے، وہ کسی اور کو نہیں مل سکتی۔ تو آپ کے مشکل سے مشکل کام آسانی سے جب ہو جاتے ہیں تو آپ کا دھیان فوراً اپنی ماں کی طرف جانا چاہیے کہ اس کی دعا کا اثر ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے میری مشکلات جو ہیں وہ آسان تر آسان ہوتی جا رہی ہیں۔ کہتا لبوں پر اس کے بد دعا نہیں ہوتی، لبوں پر اس کے بد دعا نہیں ہوتی، بس ایک ماں ہے جو کبھی خفا نہیں ہوتی۔ آپ کی ماں اگر آپ سے کبھی خفا ہوتی ہے، کبھی ناراض ہوتی ہے، کبھی غصہ دکھاتی ہے، تو اس میں بھی آپ کی بلائی ہی ہوتی ہے۔ کبھی بھی کوئی ماں ایسی نہیں جو اپنے بچے کی کامیابی پہ خفا ہو۔ ہر ماں اگر بچے سے کبھی خفا ہوتی ہے تو وہ اس کی بلائی کے لیے، اس کو برے کاموں سے روکنے کے لیے اور اچھے کاموں سے مائل کرنے کے لیے خفا ہوتی ہے، ورنہ کبھی بھی کوئی ماں بچوں سے خفا نہیں ہوتی۔ اگر آپ کی ماں آپ سے خفا ہے تو سمجھ جائیے کہ وہ آپ کو کسی برے کام سے روک رہی ہے۔ ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی یارو، ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی یارو، میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے۔ ماں واحد وہ ہستی ہے، آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہوں اس کو نیند نہیں آتی۔ پریشانی آپ کی ہے لیکن نیند کس کو نہیں آ رہی؟ آپ کی ماں کو۔ کیوں؟ کیونکہ وہ آپ سے محبت کرتی ہے۔ ماں جیسی محبت دنیا میں کوئی اور نہیں کر سکتا۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ سے درخواست ہے کہ اپنی ماؤں سے جتنی محبت کر سکتے ہیں، جتنا ان کا احترام کر سکتے ہیں، پورے دل سے اس کو کریں۔ آپ کی ماں جیسی محبت آپ کو کوئی اور نہیں دے سکتا۔ کہتا ہے حالات برے تھے مگر رکھتی تھی نواب بنا کر، حالات برے تھے مگر رکھتی تھی نواب بنا کر، ہم غریب تھے یہ صرف میری ماں جانتی تھی۔ اس شعر میں بہت گہری بات ہے کہ ماں جتنے مرضی برے حالات کیوں نہ ہوں، اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میرے بچے نوابوں والی زندگی جئیں۔ اپنے منہ سے نوالا نکال کر ماں بچوں کو دیتی ہے، اپنا پیٹ کاٹ کر ماں بچوں کو کھلاتی ہے، اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میرے بچوں کو اس غریبی کا یا جو ہمارے برے حالات ہیں اس کا کوئی نہ اندازہ ہو۔ وہ بچوں کی خوشی چاہتی ہے، ہر حالت میں چاہتی ہے، چاہے اس کے پاس استعداد کار ہو یا نہ ہو۔ وہ ہر ممکن کوشش کرتی ہے بچوں کو کہ ان کی زندگی خوشحال ہو، آپ کے پاس کھانے کو نہ ہو، پہننے کو نہ ہو، پھر بھی وہ اچھے سے اچھا آپ کے لیے انتظام کرتی ہے کہ باہر بچے میرے جائیں تو ان کو یہ محسوس نہ ہو کہ ہم غریب ہیں یا پریشان ہیں یا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو ماں جیسی ہستی اور کوئی نہیں ہے، نہ ہو سکتی ہے۔ تو آپ جتنا ہو سکتا ہے اپنی ماں کو اور باپ کو وقت دیں، احترام کریں، عزت کریں، ان کے تابعدار ہوں۔ لوگوں سے کہہ دو میری تقدیر سے جلنا چھوڑ دیں، لوگوں سے کہہ دو میری تقدیر سے جلنا چھوڑ دیں، ہم گھر سے دولت نہیں ماں کی دعا لے کر نکلتے ہیں۔ جب کبھی آپ کسی کام کے لیے جاتے ہیں تو گھر سے ماں کی دعائیں آپ کے ساتھ چلتی ہیں۔ جب تک آپ کے ساتھ ماں کی دعا نہیں ہوتی آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ اپنی ماں کے ساتھ احترام کے رشتے کو بحال رکھیں،
कभी भी उसको परेशान ना करें। आपकी माँ आपके जिस ऐप की वजह से परेशान है, आज मदर्स डे पे अपने साथ और अपनी माँ के साथ प्रॉमिस करें कि मैं इस ऐप को अपने अंदर से ख़त्म कर दूंगा। अपनी माँ को खुश करने के बारे में, उसको खुशहाल रखने के बारे में, उसकी प्रॉस्पेरिटी के बारे में सोचें, तो आप ज़िंदगी में कभी नाकाम नहीं होंगे। इस सारी वीडियो को देखने के लिए आप सबका शुक्रिया। अगर खुदावन ने चाहा और ज़िंदगी ने वफा की तो अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।